अस्सलाम वालेकुम। 360 डिजिटल के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट फायजा बुखारी और हमारे साथ मौजूद हैं सादिया खालिद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? बहुत प्यारी। बहुत प्यारी। आप, हमें पता है आप हैं, ऊपर से आप मेरा फेवरेट कलर ब्लैक पहन के आ जाती हैं। आदाब। अच्छा सादिया, खबरें काफ़ी सारी हैं लेकिन पूरे पाकिस्तान के मीडिया का, सोशल मीडिया का, हर चीज़ का फोकस सिर्फ एक डेट जो खान साहब की तरफ से दी गई हुई है, ये कह के नाम नेहाद आखिरी कॉल 24 नवंबर की, उस पे ही हर कोई बात करता नज़र आ रहा है। उस पे प्रोग्राम्स हो रहे हैं, वीलॉग्स हो रहे हैं। और अभी हमने कल से सुन रहे हैं कि जी खान साहब की जो बहन है अलीमा खान साहिबा, उन्होंने कहा है, क्योंकि देखें ना, एक तो खान साहब अपना हिस्सा डालते हैं हर चीज़ में, उनकी बुड्ढी डालती हैं बुशरा बीबी, उनकी बहनें डालती हैं, उनके पार्टी के लीडरान डालते हैं और उनके वोटर सपोर्टर भी डालते हैं। अलीमा खान साहिबा ने कहा है कि 24 नवंबर को मीर जाफ़र मीर सादिक का फैसला हो जाएगा। इन लोगों के मुताबिक हर कुछ दिन के बाद मीर जाफ़र मीर सादिक का फैसला हो जाएगा, हो जाता है। अच्छा जी, साथ उन्होंने कहा है कि यूथ पर मुश्तमिल एक फ़ोर्स भी वो लोग बनाने हैं, क्योंकि आफ्टर ऑल अल्लाह माफ़ी, इन लोगों का काम है रियासत पे हमला आवर होते हैं, तो फ़ोर्स भी ये तश्कील दे रहे हैं। और उनकी बहन की ये खुशगुमानी भी है कि अगर 1 या 2 लाख लोग भी निकल आएंगे तो हम खान साहब को बाआसानी रिहा करवा लेंगे। तो एक आखिरी बात उसमें कल, जिस पे सीरियस बातें होते होते ये लोग थोड़े से लतीफ़े छोड़ देते हैं, वो लतीफ़ा ये है कि उन्होंने कहा है आज से पहले भी खान साहब ने जितने एहतजाज किए, आप देखें खान साहब की तारीख देखें, खान साहब ने जितने एहतजाज किए हैं वो सारे के सारे पुरअमन हुए, इसलिए अच्छा। ये एहतजाज भी मेरे भाई इमरान नियाज़ी साहब का पुरअमन होगा। आप क्या कहेंगी अलीमा बाजी की इन वाह! बातों पे? इस सादगी पे कौन मर ना जाए ऐ ए खुदा। खुदा! सबसे पहले वन बाय वन जरा एनालिसिस कर लेते जी, हैं। मीर जाफ़र मीर जी, सादिक। मीर जाफ़र मीर सादिक। हुँ, इनके मीर जाफ़र और मीर सादिक के साथ-साथ अब्बा जी भी रोज़ बदलते हैं, ये तो पूरे पाकिस्तान को पता है। हुँ, मीर जाफ़र मीर सादिक हर वो शख्स है इनके मुताबिक जो इमरान खान के मफादात की तकमील के लिए काम नहीं कर रहा। उसका बिल्कुल, पाकिस्तान से कोई लेना-देना नहीं है। सिर्फ़ हर वो पार्टी। शख्स जो इमरान खान के अगेंस्ट है, हुँ, एंटी इमरान खान या फिर एंटी इमरान खान के जो मफादात के है, उसके बिल्कुल। वो मीर जाफ़र भी है, वो हुँ, मीर सादिक है। और हर वो शख्स जो पाकिस्तान का बेशक मुखालिफ हो, पाकिस्तान की रियासत के बेशक कुछ भी खिलाफ काम कर रहा हो, चाहे हुँ, बाहर बैठ के बकवास कर रहा हो, हुँ, वीलॉग्स कर रहा हो, जो है जहर उगल रहा हो, IMF का धरने दे रहा हो, यहाँ पे बैठ के इंतशार फैला रहा हो, वो पाकिस्तान के खिलाफ नहीं है, वो मीर जाफ़र भी नहीं है और मीर सादिक भी नहीं है, बिल्कुल। क्योंकि वो इमरान खान के हक में है ना। इमरान खान का सो प्यार है। ये ऐसा शख्स जो अपनी ज़ात के अंदर खुद, ये नार्सिसिस्ट आदमी, ये चाहता है कि बहुत बड़ा। मैं इमरान खान की इस मैं ने पाकिस्तान को इन हालों में पहुंचा दिया। तो हुँ, मीर जाफिर मीर सादिक, देखें, पिंड दा मरासी हुंदा है ना फायजा, ते ओदी कोई इज्जत वैल्यू नहीं हुंदी। पंज चौधरी जो बैठे होंगे ने ना पंचायत च, ते मरासी भी उत्थे जमीन पे ना नीचे बैठा जी। होता है, वो पूरी पंचायत में वो विटनेस भी कर रहा होता है, पूरी पंचायत में हाँ जी सही कह रहे ने, सही कह रहे ने, वो ऐसे भी कर रहा होता है। हाँ, उसकी बात की जितनी वैल्यू है ना, उतनी ही वैल्यू इमरान खान और इमरान खान की पार्टी के लीडरान की बातों की है। वाह, इनकी वाह! बातों को उतनी ही वैल्यू देनी चाहिए जितनी किसी भी पंचायत में नाई या मरासी को दी जाती है। दूसरी बात ये कहते हैं ज़बरदस्त। कि जी लाखों का मजमा आएगा। हाँ जी, मैम, लाखों का मजमा तो तब भी नहीं आया जब इमरान खान ने खुद जो है वो जलसे किए। वो ही ना। लाखों का मजमा तो तब भी नहीं आया। और इमरान खान साहब जो है, लाखों का मजमा किस बुनियाद पे आएगा? केपीके में 12 साल से आप लोग गवर्नेंस कर रहे हैं और वहाँ लोग गालियां बक रहे हैं, बदअमनी अरूज पे, भत्ताखोरी अरूज पे, तालीम का बेड़ा गर्क, 26 यूनिवर्सिटियां बंद, सेहत अरूज पे क्योंकि 500 अरब की महीनावार करप्शन, उसके अलावा जो है इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ पे बना ही कुछ नहीं, कोई रोड कोई बेड़ा कुछ नहीं। ग़र्क हुआ हुआ है। इवन के 47 किलोमीटर की सिर्फ एक जो है ना वो हुँ, सड़क, उसके ऊपर अब तक 200 अरब रुपया जो है ना वो ठेकेदार खा चुके हैं, लेकिन वो 47 200 किलोमीटर अरब! की जो है ना वो रोड नहीं बन सकी। तो ये तो हालात हैं, ये वाली और जो इनकी सादिया, वो गवर्नर आप बता भी रही थी ना कि वो गवर्नर केपी को भत्ते की भत्ते पर्ची, की, जी बिल्कुल, वहां ये पे क्या? टीटीपी इस हद तक जोरों पे हो गई कि बन्नू वाली साइड पे रात को थानों में ताले लग जाते हैं, लोग घरों से बाहर नहीं निकलते कि हम घर से बाहर निकले तो कहीं हम लोग अगवा ना हो जाएं। वहां पे थानों में हालात, ताले। थानों पे ताले, पुलिस स्टेशन को ताले ताले लग रहे हैं क्योंकि वो लोग इनसे कूप नहीं कर पा रहे हैं, इनसे डील नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि बदअमनी अरूज पे है। टीटीपी वहां अब्बा जी का वेड़ा समझ के घूमती फिरती है, वहां आम आवाम इतनी जहनी तौर पे परेशान और फ्रस्ट्रेटेड है।
وہاں پہ تعلیم کسی نے کیا لینی ہے, صحت کسی نے کیا لینی ہے, جب ان کو اپنی جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں. گنڈا پور جو اتنی بڑکے مارتے ہیں, ان کو اپنے صوبے کا حال نہیں نظر آتا. ان کو ان کے اپنے ایریا کی حالات یہ ہیں کہ وہاں شام کو مغرب کے بعد کوئی نکل نہیں سکتا. آپ پوری صوبے کی بات کرتی ہیں, جس رہتے ہوئے ہم سوچ سکتے ہیں کہ ایسے حالات ہمیں یہاں پہ. سوچیں کے پی کے میں سب جائز ہے, 12 سال سے تبدیلی سرکار نے جو کیا. اب ایسی سچویشن میں جب لوگوں کو اپنی جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں, اپنی اولاد کے لالے پڑے ہوئے ہیں, کون سے لاکھوں لوگ نکلیں گے؟ پنجاب کے لوگوں کو عقل آ چکی ہے. انہوں نے آپ کو تھپڑ مارا منہ کے اوپر, وہ لاہور والے جلسے میں نہیں آئے. آپ لاہور میں آئے تب بھی انہوں نے کہا کھاؤ خسمان. سنجرانی میں کوئی نہیں گیا پنجاب سے, اسلام آباد میں کوئی نہیں گیا پنجاب سے, سوابی میں کوئی نہیں گیا پنجاب سے. سو اٹ واز اے کلیئر میسج فرام پنجاب. اور جو بھی تحریک پنجاب سے نہیں چلتی وہ تحریک کامیاب نہیں ہوتی. یہ ہسٹورک ہے, یہ ایک فیکٹ ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں لاکھوں لوگ, آپ ہزاروں میں آ جائیں, 7 تو 8,000 بندہ بھی تسی اکٹھا کر لیں, تہاڈی بہت وڈی گین ہے, یہ بہت کامیابی ہے آپ کی. یہ جو سادی فورس تیار کر رہے ہیں یوتھ پہ مشتمل ایک فورس, یہ دیکھیے کیا کرنا ہے انہوں نے, فورس کا کیا کام ہے؟ فائزہ بیسیکلی نا یہ جو جماعت ہے, کیونکہ یہ ان کے بیرونی آقا باہر بیٹھے ہوئے ہیں, جو بھی آئیڈیاز, جو بھی پلان, جو بھی سارا ایک کہہ لیں روڈ میپ ہے نا, وہ باہر سے ان کو امپورٹ ہو کے آتا ہے. یہ ان کا کوئی دماغ نہیں چلتا, یہ اس قابل ہی نہیں کہ دماغ چلائیں. یہاں پہ پاکستان ایک ایسا زرخیز ملک ہے, 25 کروڑ آبادی ہے, 17 کروڑ نوجوان ہیں, 70%. اور وہ جو 30 سال سے ماشاءاللہ نیچے ہیں, بھرپور پنیری نوجوان. تو ان کو پتا ہے یہ ہماری پاور ہے, ہماری اسٹرینتھ ہے. اور اسی لیے یہ لوگ ہماری اسٹرینتھ کے اوپر قبضہ کرنے کی, اسٹرینتھ کو بگاڑنے کی, اسٹرینتھ کے ذریعے پاکستان کو خدا نہ خواستہ گھٹنوں پہ لانے کی کوشش کر رہے ہیں. آج سے نہیں, 2014 سے. اور 2014 کے بعد آپ ان کی پوری لائن اپ دیکھ لیں, جب بھی ہوا ہے انہوں نے یوتھ کو آگے لگایا ہے. کوئی بھی جلسہ ہوا ہے, کوئی بھی دھرنا ہوا ہے, کوئی بھی ان کی ایجیٹیشن ہوئی ہے, انہوں نے یوتھ کو, ذل شاہ نوجوان بچہ تھا مر گیا, ارشد شریف نوجوان آدمی تھا مر گیا, کس کے بھینٹ چڑھا ان کی سیاست کی. یہ یہی چاہتے ہیں, ان کو کوئی لینا دینا نہیں. اور انہوں نے جو فورس بنائی ہے یونیورسٹیز, اور انہوں نے کہا ہے یونیورسٹیز, کالجز اور اسکولوں میں آپ لوگ جو اپنی گروپنگ کریں, لابنگ کریں, ان لوگوں کو اپنی پارٹی کا حصہ بنائیں. سوال میرا حکومت سے ہے کہ جب پنجاب یونیورسٹی جو ہے وہاں پہ جمعیت جو ہے ان کو آپ الاؤ نہیں کرتے کہ جی سیاسی طور پہ آپ گروپنگ یہاں نہیں کر سکتے, اور آپ یہاں پہ کچھ ایسا سیاسی ایکٹیویٹی نہیں کر سکتے, تو ہاؤ از دیٹ پاسبل کہ پی ٹی آئی ہر لمز ہو جائے, یا پھر کوئی بھی بڑا ادارہ ہو, وہاں پہ پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں وہ وہاں انجیکٹ کرتے ہیں, وہاں پہ جو ہے سیمینارز ہوتے ہیں, کانفرنسز ہوتے ہیں, گیٹ ٹوگیدرز ہوتے ہیں, اور وہ کس طریقے سے آپ لوگ ان کو الاؤ کرتے ہیں. یعنی آپ لوگ خود الاؤ کر رہے ہیں کہ ہماری یوتھ کو برباد کرو. اور ایک اور چیز, بالکل ایک اور چیز جو آپ نے ابھی 4th ون کیا کہا تھا آپ نے, یہی کہ 1 یا 2 لاکھ, اور دوسرا پرامن احتجاج. پرامن, یس. 2014 کا بھی ان کا پرامن احتجاج ہوا. 2014 کو انہوں نے صرف اور صرف پی ٹی وی پہ حملہ کیا, صرف اور صرف ریڈیو پہ حملہ کیا, صرف اور صرف سپریم کورٹ پہ حملہ کیا. بھائی وہ کوئی احتجاج خونی تھوڑی تھا, پرامن تھا نا, وہ پرامن تھا, بالکل اتنا پرامن تھا کہ صرف آگ لگائی تھی یار. ابھی 9 مئی والا بھی تو پرامن تھا نا, خان صاحب کو عدم اعتماد کے ذریعے نکالا گیا. جتنے احتجاج ہوئے, جتنی یادگاریں شہداء پر ان لوگوں نے سب کچھ کیا, یہ سارے کے سارے پرامن تھے. ایک اور چیز فائزہ, میرے نا ایک پروگرام میں آئے تھے محسن بلال, صحافی ہیں ہمارے بہت اچھے سینئر, انہوں نے ایک انکشاف کیا, اور میرے تو یقین کریں 14 طبق روشن ہو گئے ان کی بات سن کے. ہی سیڈ کہ میں آئی وٹنس ہوں, کور کمانڈر ہاؤس میں یہ جو کچھ ہو رہا تھا 9 مئی کو, میں آئی وٹنس ہوں, میں وہاں موجود تھا کیونکہ میں کور کرنے کے لیے موجود تھا وہاں پہ. ہی سیڈ کہ ایک شخص, آپ کہتے ہیں کہ یہ پری پلان نہیں تھا, آپ کہتے ہیں کہ یہ حکومتی سازش تھی, ریاستی اداروں نے کیا, تو ایک بات بتائیں کہ علیمہ خان کے کزن کو کیسے پتا تھا کہ جو یہاں پہ ایجیٹیشن ہوگی, یہاں پہ آنسو گیس جو ہے وہ فائر ہوگی, اور پھر اس سے ہم لوگوں کو جو ہے وہ ڈیل کرنا ہے, اور انہوں نے کیسے سٹاک لا کے اپنے گھر میں پانی کی بوٹلز کا اور جتنی ریمیڈیز تھی ان کا رکھ دیا. ان کو کیسے پتا تھا کہ وہاں پہ پیٹرول بم چلنے ہیں, تو اس لیے وہاں پہ ماسک جو ہیں وہ انہوں نے ارینج کیے. ان کو کیسے پتا تھا کہ کس طریقے سے جو ہے وہ لوگوں کو کیٹر کرنا ہے. یہ چیزیں جب ہوئی نہیں ہیں, آپ نے پلان ہی نہیں کی ہوئی ہیں, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہاں جا کے ان کا آپس میں تصادم ہونے والا ہے, اور وہاں پہ آنسو گیس اور یہ سارا کچھ ہونے والا ہے, تو ارینجمنٹ کیسے کر لیے آپ؟ تو کہتے ہیں 9 مئی ہم نے کیا ہی نہیں ہے. سو جتنا 9 مئی ان لوگوں کا جو ہے بغیر کسی خونی انقلاب کے تھا اور پرامن تھا, جتنا
2014 वाला जलसा और धरना पुरअमन था, उतने ही पुरअमन की ये कोशिश कर रहे हैं। बेसिकली जो आपने अभी जुमला कहा ना कि ये लोग लाशें चाह रहे हैं, इनको लाशें चाहिए। अगर ये सियासत को जिंदा रखना चाहते हैं तो इनको लाशें चाहिए, इनको यही पता। और अच्छा, लाशें चाहिए आप लोगों के बच्चों, बिल्कुल आप लोगों के बच्चे, अपनों की नहीं चाहिए। इनके बच्चे उधर महफूज हैं, चाहे वो इमरान खान साहब के हों, बुशरा बीबी साहिबा के हों, आपके बच्चों की इनको लाशें चाहिए। अलीमीन गंडापुर के बच्चे कहाँ हैं? किसी के बच्चे भी नहीं। अलीमा बीबी के जवान नौजवान बच्चे हैं ना, आए ना जरा एहतजाज में, आए उज़मा बीबी के बच्चे आए, क्या कहते हैं अलीमीन गंडापुर के बच्चे आए, फिर बुशरा बीबी के आए ना, मूसा मानिका, दूसरे मानिका, वो सारे आए ना, ईसा मूसा, हाँ जी आए ना। सलमान अकरम राजा साहब के हवाले से भी पता नहीं अब वो सच है कि झूठ है, आप मुझे बताएंगे कि उन्होंने भी कहा कि जी मुझे पता चला है कि मुझे गिरफ्तार कर लिया जाएगा, लिहाजा आप लोगों ने पहुंचना है। ये क्या सच में उन्होंने ट्वीट किया है? ये देखें, वो आपने अगर बुशरा बीबी की वो तकरीर सुनी हो ना जो इजलास में वो तड़ियां लगा रही थी, धमकियां देगी, तो उन्होंने कहा था कि इस बार जो गिरफ्तार नहीं होना आपने, तो इसका मतलब ये नहीं था कि आपने कुछ उनको पता है कि कुछ लोग जो है ना अपने आप को सेफ सिक्योर करने के लिए खुद पुलिस वालों से कहते हैं कि माई बाप हमें गिरफ्तार कर लो, हमारी बचत हो जाएगी। सो बेसिकली उन्होंने यही धमकी लगाई थी कि हमें पता है कि कौन लोग फेक गिरफ्तारियां दिलवाते हैं ताकि वो बच जाएं और उनसे क्वेश्चन ना किया जाए, तो खबरदार इस बार फेक गिरफ्तार नहीं होना। सो इन्होंने भी, आप देखें, सिर्फ सलमान अकरम राजा नहीं, बहुत सारे लोगों ने प्री प्लान करके, आप उनकी पोस्ट देखें ना, वो पहले मेंटली रेडी कर रहे हैं कि मैंने चुकला है इन्होंने, मैं गवाह हो जाना है, मैं गिरफ्तार हो जाना है, ताकि जब मैं नहीं आऊं तो मैं तो गवाह हो गया था, 4-5 निर्दोष रहेंगे और बाद में कहेंगे हमें तो गवाह कर लिया गया था। प्रॉब्लम इज दैट कि आप किसी भी लीडर को फॉलो करें ना, तो हम लोगों के लीडर्स जो हैं वो जाती रिश्तेदार हैं, ना ही हम लोगों को उन लोगों ने कोई फैसिलिटीज पर्सनली देनी है। यार आप लोग, मैं सिर्फ इतना कहती हूँ कि आप लोग क्वेश्चन करना सीखें कि आप ये कर रहे हैं, गवर्नेंस आपने की, आपने हमसे वोट लिया, हमारे बच्चों की मुस्तकबिल के लिए आप यहाँ आके बैठे हैं, आपने हमारे लिए क्या किया, हमारे बच्चों के लिए क्या किया, सिर्फ इतना। हमने तो ये हर पार्टी से सवाल करें, कोई भी दूध का धुला हुआ नहीं है, सबसे सवाल करें, पूछें कि आपको 5 साल के लिए लाए, आपने ये भी नहीं किया, ये भी नहीं किया, ये भी नहीं किया, क्यों नहीं किया? अगर आप मुर्शद बना लेंगे तो मुर्शद जो होते हैं उनकी बैत कर लेते हैं, फिर उनकी आगे जुबानें नहीं खुलती, आपकी नहीं खुल रही और आपकी नस्लें बर्बाद हो रही हैं। खुदारा अपने बच्चों का सोचें। मुर्शद ने उठो फ्लाई कर जाना, जट तैयार आना है, ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੱਡਿਆਂ को पूछना पापा तुसी ये की कीता, फिर की कहोगे, बेटा वो मुर्शद ने हमें धोखा दे दिया, इस तरह कहोगे अपने ਵੱਡਿਆਂ ਨੂੰ, छोटिਆਂ ਨੂੰ नहीं कहोगे तुसी। तो अपने बच्चों का सोचें, क्योंकि वो अपने बच्चों का और अपना सोच रहे हैं। यार देखिए, सलमान कासिम जब बाप साहब को गोली लगी थी तो मोहसिन बिलाल साहब ने ये भी इंकशाफ किया था कि वो इससे पहले ये 9 मई का प्लान नहीं बना था। अच्छा। सलमान कासिम आए और आपको याद होगा वो इमरान खान साहब ने अपनी सारी की सारी मसरूफियत तर्क कर दी थी, खास तौर पे अपने बच्चों के साथ नॉर्दर्न एरियाज भी गए थे, अपने खास दोस्तों को लेके। मेरे पास और जब वो आए थे उसी वक्त में उनका जो ज़मान पाक वाला घर है उसको प्रॉपर्ली सिक्योरिटी की गई थी। पता था उनके बच्चों की जान बहुत इम्पोर्टेंट है। ये रीजन नहीं था, रीजन ये था कि ये 9 मई तब प्लान हुआ था। ये बाहर से कोई इनपुट आई थी, वो कोई खुफिया मैसेज, आपको याद होगा अभी जब डियाला जेल के हवाले से भी कहा था कि कोई खुफिया मैसेज लेके आ रहे हैं, लेकिन उनको आने नहीं दिया गया था, उन्हें मीटिंग जब कैंसिल हुई वो नहीं आए। ये जो खुफिया मैसेज वहां से आते हैं ना, ये वो मैसेज हैं जिनकी वजह से नौजवान बच्चों की लॉबिंग करके आपके बच्चे बर्बाद किए जा रहे हैं, जल्द से धरने प्लान किए जा रहे हैं। हर वो कोशिश जो ऑपरेशन गोल्ड स्मिथ के अंडर आती है वो की जा रही है। बिल्कुल। अच्छा सादिया, कल रात को क्योंकि जब से बुशरा बीबी साहिबा आज़ाद हुई हैं और केपी की फ़ज़ाओं में उड़ रही हैं, चल फिर रही हैं, बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं। कभी उनके ख़िताब पे बातें होती हैं कि वो 40 मिनट ख़िताब करती हैं, कभी आता है कि वो बहुत गुस्से में बात करती हैं और सब उनके आगे दम साध के बैठे होते हैं अच्छे बच्चों की तरह। अभी रात से एक ऑडियो जो है वो सर्कुलेट कर रही है और उसमें कहा जा रहा है कि जी बुशरा बीबी ने जो उसमें बातें की हैं तो ये कहा है कि दूसरी जमातों को, जैसे खान साहब कहते थे ना, उसके जो कुछ अल्फाज हैं वो मैं बताऊंगी कि उन्होंने कहा कि जो जब इमरान खान कहते थे अगर आप मुझे वोट नहीं देंगे किसी और को वोट देंगे तो आप शिर्क करेंगे। जी बिल्कुल, वही बात है कि अगर आप हमारे हैं तो फिर आप मुसलमान हैं और अदरवाइज आप किसी और को वोट देंगे तो आप शिर्क के ठहरेंगे, शिर्क करेंगे। अच्छा, दूसरी बात है क्या आप कलमा गो हैं, वो ये भी कह रही हैं, लोगों से पूछ रहे हैं कि आप कलमा गो हैं, क्या आप अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। अच्छा, पहली बात तो ये कि 24 नवंबर की कॉल है, इसमें कौन सी इतनी आप दीन को बीच में ला रही हैं, मेरी तो समझ से बाहर है। और क्या अल्लाह और उसके रसूल और उसके लीडर से आप लोग वफादार हैं,
مذہبی ٹچ دے کے یہ بات کر رہی ہیں, لوگوں سے پوچھ رہی ہیں کہ کیا آپ کلمہ گو ہیں, کیا آپ اللہ اور اس کے رسول کو مانتے ہیں, ان کے امتی ہیں, اور اگر آپ امتی ہیں تو آپ وفادار. دیکھیں ہم نے تو یہ سنا ہے کہ جس نے اللہ اور اس کے رسول سے وفا کی وہ ہے وفادار. یہ ایک نئی انہوں نے بیچ پہ چیز گھسا دی ہے کہ ان کے لیڈر, کہ اللہ اور رسول نے عمران خان کو ہمارا لیڈر بنایا ہے, ہمارے پہ منتخب کر دیا کہ ہم نے اگر اس کے ساتھ وفا کی تو پھر ٹھیک ہے, ہم سرٹیفائڈ مسلمز ہیں, ادروائز ہم کچھ بھی نہیں ہیں. فائزہ سب سے پہلے تو یہ جو پوچھ رہی ہیں نا بشرا بی بی ایم این ایز اور ایم پی ایس سے اور پی ٹی آئی کے لیڈران سے کہ کیا آپ کلمہ گو ہیں, سب سے پہلے ڈالا کا رخ کریں اور جا کے عمران خان سے پوچھیں ماما تو مسلمان ہے, ان کو تو کلمہ بھی گو پڑھنا ہے؟ آتا ہے کہ وہ نہیں صرف آتا ہے؟ لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے, بس, ہاں. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کہتا ہی نہیں ہے. وہ خان صاحب کی کتاب زبان میں نو نہیں. ککرے پہ جاندے نے, انہوں ایسے اگ لگ جاندی ہے, کیڑے پہ انہوں. وہ کہتا ہے کہ جی لا الہ الا اللہ سے میں جو نا بس یہ لے کے آیا ہوں. آدھا کلمہ آپ کو, آدھا کلمہ اگر لے کے آنا ہوتا نا تو نبی آپ کو آدھا کلمہ ہی دیتے, جو باقی 1,24,000 پیغمبران آئے وہ آدھا کلمہ ہی لے کے آتے. کیوں یہ آپ پہ لازم کر دیا گیا کہ آپ کا ایمان مکمل ہی تب ہوتا ہے جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کریں گے, تکمیل کریں گے, ایمان رکھیں گے. دوسری ایک بات, آپ کون ہوتی ہیں کسی کے ایمان کے اوپر جو ہے وہ کوسچن کھڑا کرنے والی؟ ہمیں ہی آپ کاؤنٹر کرتے ہیں نا کہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان مسلمان نہیں. ہمارا سوال بھی یہ ہے کہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جو عمران خان کا ساتھ نہیں دیتا وہ مسلمان نہیں ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ کا جو امیر ہوتا ہے اس کی اطاعت آپ پہ فرض ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹیچنگز بھی یہی ہیں کہ آپ پہ جو بھی امیر مقرر کیا جاتا ہے, یعنی یہ لیڈر, وزیر اعظم کہہ لیں, صدر کہہ لیں, لیڈر کہہ لیں, امیر المومنین کہہ لیں, جو آپ پہ مقرر کیا جاتا ہے یہ آپ کا دینی فریضہ ہے کہ اس کی ہر بات کو فالو کریں. تو ابھی لیڈر کون ہے آپ کا؟ شہباز شریف صاحب ہیں. تو اٹ مینس کہ آپ کو رٹ ماننی چاہیے, بات ماننی چاہیے اپنے امیر کی, شہباز شریف صاحب کی, جبکہ آپ تو ٹوٹلی ڈفرینٹ کام کر رہے ہیں. تو آپ تو ٹوٹلی جنگ کر رہے ہیں قرآن پاک سے اور اسلام سے. مذہبی ٹچ دینا نا, لیٹس ڈو اٹ ان دس وے کہ آپ مذہبی ٹچ دیتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہونا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. جی نہیں, اللہ کا حکم ہے کہ اپنے امیر کے ساتھ کھڑے, اس کی اطاعت کرو, اس کی بات مانو. آپ کے امیر فی الحال فی الوقت میں ہیں شہباز شریف, ان کی اطاعت کریں, ان کی بات مانیں, جو وہ کہتے ہیں, جو وہ حکم جاری کرتے ہیں اس کے مطابق چلیں. اگر آپ یہ نہیں کرتے تو آپ کھلم کھلا اعلان جنگ کر رہے ہیں اللہ سے اور اللہ کے احکامات سے. مذہبی ٹچ دینا ہے. دوسری بات, دوسروں کے آپ کلمے پوچھتے ہیں کہ وہ کلمہ گو ہیں یا نہیں, سب سے پہلے پتہ کریں کہ عمران خان کلمہ گو ہے یا نہیں, اور اگر وہ کلمہ گو ہے تو وہ کیسے کہتا ہے کہ قبر میں میرے بارے میں سوال ہوگا, وہ کیسے کہتا ہے کہ مجھے جو جہنم کی آگ جو ہے وہ کچھ نہیں کہے گی, وہ کیسے کہتا ہے کہ مجھے اسپیشلی اللہ تعالیٰ نے تیار کیا ہے, وہ کیسے کھڑا ہو کے کہتا ہے کہ جو جب اس کے سامنے کہا جاتا ہے کہ نعوذ باللہ کہ ایک تیرے والدین جو ہیں وہ خوش نصیب ہیں اور ایک جو دنیا کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین جو ہیں وہ خوش نصیب تھے, یہ برابری وہ کیسے ہونے دیتا ہے؟ وہ کیسے یہ برابری ہونے دیتا ہے کہ جو عمران خان ہے وہ وقت کے نعوذ باللہ حسین ہیں اور وہ یزیدوں کے خلاف کھڑے, وہ یہ سب کیسے ہونے دیتا ہے اگر وہ کلمہ گو ہے؟ تیسری اور سب سے بڑی بات کہ جو بشرا بی بی ہیں وہ ایک سیاسی خاتون نہیں ہیں, وہ کہتی ہیں وہ غیر سیاسی خاتون ہیں. تو ہاؤ ڈیئر شی از, وہ کیسے کمانڈ کر رہی ہے ان لوگوں کو جن کو آپ نے, میں نے, چاہے وہ پی ٹی آئی والے لوگ ہیں تو ہمارے بہن بھائی نا, ہماری عوام ہے نا, ہم جیسے ہیں نا, ووٹ تو ہم نے دیا نا, میرے کسی بہن بھائی پی ٹی آئی والے نے ان کو ووٹ دیا, تو وہ ان لوگوں کو جنہوں نے ووٹ دیا, میرے بہن بھائیوں نے جن کو دیا, ان پہ رول کیسے کر رہی ہے؟ وہ تو گھریلو خاتون ہے, وہ تو غیر سیاسی خاتون ہے. ہاؤ ڈیئر شی, ہو از شی, وہ کیسے یہ کر رہی ہے؟ آج اسما بخاری صاحبہ نے بھی پریس کانفرنس کی ہے نا, تو انہوں نے بھی یہی ان کی ایک تو آڈیو کال چلائی ہے اور پھر یہی کہا ہے کہ یہ ابھی غیر سیاسی ہے, مطلب ایک غیر سیاسی خاتون ہے. وہ اب اس دن بھی ہم بات کر رہے تھے تو میں نے آپ سے یہ کہا تھا, آل دو کہ ان کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ بشرا بی بی اس جلسے کو ان چیزوں کو لیڈ نہیں کری, لیکن وہی لیڈ کر رہی ہیں اور وہ نظر آ رہا ہے ہمیں, ٹھیک ہے. ابھی وہ غیر سیاسی, ابھی اچھا, اور جب وہ خان صاحب تھے تب بھی تو صرف انہی کی مانتے تھے, ان کے مشورے کے علاوہ تو کبھی کوئی کام ہی نہیں ہوا. وہ وزیر اعلیٰ بھی رکھواتی تھی, وہ سیکرٹریز بھی رکھواتی تھی, وہ آئی جیز بھی رکھواتی تھی, ہر چیز. اب اس وقت بھی وہ لے کے چل رہی ہیں. تو عظمہ صاحبہ بھی بیچاری کافی پریشان تھی, لیکن انہوں نے یہ کہا ہم اپنے پنجاب کو چیزوں کو خراب نہیں ہونے دیں گے, اور اچھی بات ہے, ہونا بھی نہیں چاہیے, اور حکومتوں کو میں سمجھتی ہوں سخت سے سخت ایکشن لینا چاہیے. بس ایک جملے پہ اعتراض ہے, تھی نہیں ہیں, کیونکہ ابھی انہوں نے 3 بیوروکریٹس کو اپنی مرضی کے مطابق اپوائنٹ کرا لی ہے, کے پی کے میں گئی ہیں اور جمعہ 8 دن ہوئے انہیں, اور پھر ایک بندہ, ایک افسر جو ہے اس کی پوسٹنگ کی علی امین گنڈا پور نے, 3 دن بعد وہ واپس اسی سیٹ پہ بیٹھا ہوا اور لوگوں کو کہہ رہا ہے مجھے تو بشرا بی بی لے کے آئی ہیں. ٹھیکیداروں سے مشال یوسف زئی کے ذریعے سے ملاقات کر رہی ہیں, جن میں ہیلتھ کے ٹھیکیدار ہیں, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے, اور جس میں ایریگیشن کے ہیں, اور جس میں اللہ آپ کا بھلا کرے یہ جو انفراسٹرکچر سے ریلیونٹ کچھ ٹھیکیدار ہیں جہاں مال بنتا
पैसा पैसा सादिया, पैसा। sorry. और अभी ये जो पंजाब में करती रही है ना फराह गोगी के जरिए से, वहाँ मशाल यूसुफजई के जरिए से कर रही हैं। ये जो अभी आपने कहा ना कि इतनी सारी उन्होंने ट्रांसफर और पोस्टिंग करवाई हैं, तो वो मुझे आपका वो इंटरव्यू याद आ गया बुशरा बीबी वाला, हाँ। कि वो जो फराह गोगी उनकी कमेटी खा के भाग गई है ना, वो अपनी केपी में बैठ के वो कमेटी पूरी कर रही है मशाल मशाल यूसुफजई यूसुफजई के जरिए से। मशाल मैंने आपको बताया था ना एक पॉडकास्ट में जी, कि जी। ये जो सनम जावेद हैं ये तोड़ है मशाल यूसुफजई का, क्योंकि अली अमीन गंडापुर बेचारा पोस्टिंग करता है। गंदी सियासत कर रहे हैं ये जो लोग। घरों में ना कक्के जइयों के घरों में या नॉर्मल लोअर मिडिल क्लासों में औरतों में लड़ती थी ना, जेठानी देवरानी मोहल्लेदारनी आपस में लड़ती थी, वो कहती थी तू वेख उन में की करनी है, या फिर सास बहू की लड़ाई होती थी ये तो वो हर कोई कान भरने की कोशिश करता था, पावर में रहता था। ये वही सास बहू जेठानी देवरानी और मोहल्ले की औरतों वाली जो लड़ाई है ना, वो इस वक्त केपीके में जारी है, जिसमें मशाल यूसुफजई वर्सेस सनम जावेद, बुशरा बीबी वर्सेस अली अमीन गंडापुर, और इसी तरह इस्टेब्लिशमेंट वर्सेस जो इमरान खान चल रहा है। तो देखते हैं कि वहां पे क्या होने वाला है, क्योंकि सब ताकत की गेम है, सब पावर की गेम है। पैसा ताकत किसी को कोई नहीं पड़ी, केपीके की आवाम भुगत रही है, किसी को कोई नहीं पड़ी। पाकिस्तानी आवाम के बच्चे जो हैं वो जेलों में जा रहे हैं, उनका मुस्तकबिल तबाह बर्बाद हो रहा है। पैसा होना चाहिए, ताकत होनी चाहिए, और सब कुछ हमारी मर्जी के मुताबिक। हम वज़ीर आला हाउस में घरेलू खातून होने के बावजूद बैठ के मुरग्गन गज़ाएँ खाएंगी। हम जो है वो तलबा के साथ जो बैठ के उन्हें कहेंगी आप हमारा मुस्तकबिल है, आप हमारे लिए लड़ें। हम वहाँ पे बैठ के ठेकेदारों से कहेंगी अब आपने फैसल अमीन गंडापुर को ठेका नहीं देना, अब आपने मुझे पैसे दिया डायरेक्ट करने हैं। पैसे पकड़ाने। जी, और अब जो है जितने भी टीटीपी के लोगों से आप मुलाकात करेंगी, और फिर डायरेक्ट पावर की जंग लड़ने के बाद 368 MNA MPs जिनको अवाम ने चुना हुआ है, उनको धमकियां देने के बाद हम एंड पे कह देंगे मैं तो घरेलू खातून। मेरा ख्याल है इस घरेलू खातून का जिक्र इस वक्त हमें बंद करना चाहिए। सादिया बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, तमाम देखने वालों का शुक्रिया। आखिर में इतना ही, अपना ख्याल रखें, अपने प्यारों का, और सबसे बढ़ के पाकिस्तान का ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।